कले ची इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा तामीर करा वर्षर बचे इस्माइल जमीउल्लाह वाले काबा ची कले तामीर शुआ नो दब टेम के इब्राहिम अलैहिस्सलाम यो दुआ करेगा इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ की और दुआ की सोई वे रब्बना वबअस फीहिम रसूला रब्बना वबअस फीहिम रसूला अल्लाह काबा में तैयार रखा अल्लाह मकान में तैयार को जदीदों से जो दफारा मकीन रहेगा अल्लाह मस्जिद में तैयार को जदीद पारा इमाम खतीब रहेगा अल्लाह मदरसे में तैयार रखा जदीद चनवल दफारा मुदर्रिस रहेगा अल्लाह का मुदर्रिस आम इंसान मरा लेगा रसूला रसूल रावलेगा रसूलन बाने तलवीन ताज़ीम दा पारे अल्लाह आम रसूल मरा लेगा शान वाला रसूल रावलेगा मर्तबे वाला रसूल रावलेगा अल्लाह दे इब्राहिम खलीलुल्लाह का दुआ कबूल करा नबी करीम अल्लाह रावलेगो इब्राहिम अलैहिस्सलाम मत की हुई वो अल्लाह रसूल रावलेगा तेरे रसूल कार बसे ददम मिशन बसे ददम दावत बसे यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा ये खल्क तबद कुरान दावत वर गई दाखल पर कुरान तरफ तरामली ये खल्क हिकमत यानी द सुन्नत तरफ तरामली दावदारकारी नुची खल्क कुरान तरफ तरामली सुन्नत तरफ तरामली नु पदी सरबस कीगी मखल्ला वही ज़की नु पदी सरबा ददी खल्क तज़किया की दा खल्क बसफा कीगी ददी जुना बसफा कीगी ज़कदा कुरान चले दा चंगारा निकले दा रसूल बसफाए दा पारे डाले गले नबी करीम वही इन्ना हादिहिल कुलूबा तस्दउ कमा यस्दउल हदीद इदा असाबहुल्लाह सन्नती यवस बनी तजंग लगी तब पशांदी दी जुड़त हम जंग लगी सद जंग लगी जुड़त जंग लगी लो दवस बनी जंग दाची मुंगलर कौनो पर केमिकल सरे लड़को वस बनी द जंग लरी कौल द पार केमिकल भी उलगी पी अगलर्श नो द जड़ा दा जंग बसंग लरी कीगी जक जड़ा कोरा बार कीगी ना सफाई न कीगी इंजले कीगी ना दा बसंग सफा कीगी दरे जड़ा सफाई वापस सर की दवस बनी सफाई पक्के में कल सरोशवा नु दजड़ा सफाई द पारा नबी करीम तो बयान करी जिक्र जिक्र मौत व तिलावतुल कुरान मर तेरिया दवात कुरान तिलावत कवान उस्ताद नब सफा की दावत सन सफा की दावत कुफर व शिरक व बिदातुना द मुनाफिकतना द हसद व किनी द बुग़्ज़ नब सफा की कुल नब सफा की जिक्र दलील कुरान सरकार मुकरामे दा कुरान योदा से मल करे दे चिदा ताचर कौन आवाज न प्रीदी के दुनिया की निदे कुरान सरा ताल्लुक पैदा को जो अमल चिदा कुरान पर हिम्मत बांधे खत्म को जो हाफिज कुरान ही जोड़ गए जिन पर तजवीद बांधे खत्म को कारी कुरान ही जोड़ गए जिंदगी तर्जुमा दे होगा जो मुफस्सिर कुरान ही जोड़ गए जे इल्म दे को आलिम कुरान ही जोड़ गए याद हर सरे इज्जत गए वली वही द कुरान आलिम दे द कुरान तालिम दे कदर गए इज्जत गए दा खुद इज्जत नु किताब दे दा हकीकी मंजर दे दुनिया क्यों ता इज्जत दर गई आखिरत क्यों ता इज्जत दर गई और वली बाहों में की उम्र हलदा जागी तब कबर लेगी वागी क्यों दा बस तब कई मलगर क्या होगी कई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकले दो पाक पे रामिस देशो पैगंबर चिकला वफात की
دقیق کی نبی کریم تورلے شو پیغمبرہ ددی دنیا ندی دتلو وخرا نزدی ہے کرچ نبی کریم وفات کیگی نو دبل چاقم وسر نشترے صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل دای آغا زولی بیوی دا آغا نیاز بین بیوی دا کسر بیوی دا پیغمبر سر غم دے چیز خدا وفات شم زمان دی بیوی بس کیگی زوانی دا بس گئی دا غم سنگ برداشت گئی دا تکلیف پسند برداشت گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق کائنات توئی و اے زمان بیوی زدہ نروانیم مرد روان دے ماں سرستا غم دے جزوانی دیدا ستا بسوک خیال ذاتی نیاز بھی نہیں کش رہے وہ اے بی بی والا مخب پکے گا زتاوے اداسی مر کرے در گھوما چتا بچڑتا ہوں خفگان تفرین نبی جی آقا مر کرے سرے نبی کریم ہوئے عائشہ علم چدے دا خپل شعار جوڑ کا علم دا قرآن دا خپل شعار جوڑ کا اے زما بیوی کزا وفات شم او تغم جنشوی تا تکلیف را دے نو دا قرآن را واخلا دا قرآن خپل ملگرے جوڑ کا غم بدل ختم کی تکلیف بدل ختم کی او محدثین لکی وی جی پیغمبر وفات شو صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ٹیم میں جو قرآن تلاوت کو تردی چپ قرآن باندھی بہت دشوا خادم برالا قرآن بیتی اچت کو اغباغ شان